बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। अमेरिका ने लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स की तैयारी में मुआवनत पर पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर के मुताबिक 4 पाकिस्तानी इदारों ने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद दी है। इन इदारों ने बैलिस्टिक मिसाइल्स की लॉन्चिंग में मदद देने वाली खुसूसी व्हीकल चेसिस तैयार की। पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुतालिक अमरीकी पाबंदियां मुतासिबाना हैं। इदारों पर पाबंदियों का फैसला इम्तियाजी तर्ज अमल, इलाकाई और आलमी सलामती के लिए खतरा है। निजी तिजारती कंपनियों पर अमरीकी पाबंदियां अफसोसनाक हैं। स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम पर पाकिस्तानी अवाम की मुकद्दस इमानत पर कोई समझौता नहीं हो सकता। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान के तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल्स की तैयारी और इसके फैलाव के खतरात के पेश नजर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत 4 पाकिस्तानी इदारों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। 4 पाकिस्तानी इदारों पर बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद देने का इल्जाम है। पाबंदियों का शिकार इदारों में इस्लामाबाद का नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स और कराची में कायम 3 इदारे अख्तर एंड सन्स, एफिलिएट्स इंटरनेशनल और रॉक साइड एंटरप्राइजेस शामिल हैं। एनडीसी पर मिसाइल लॉन्च सपोर्ट और टेस्टिंग आलात हासिल करने का इल्जाम लगाया गया है। कराची के अख्तर एंड सन्स पर एनडीसी के लिए मिसाइल प्रोग्राम का सामान फराहम करने का इल्जाम लगाया गया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि पाबंदियों का मकसद हथियारों के फैलाव को रोकना है। तबाही फैलाने वाले हथियारों या उनकी तरसील के जराए पर कार्रवाई की जाएगी। बयान में कहा गया, अमरीका हथियारों के फैलाव और इससे मुंसलिक तशवीशनाक सरगर्मियों के खिलाफ इकदाम जारी रखेगा। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने अमरीका की जानिब से नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स एनडीसी समेत 4 इदारों पर पाबंदियां आयद करने के फैसले को बदकिस्मती और तासुब पर मबनी करार दे दिया। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखना है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच ने कहा, अमरीका के ऐसे दोहरे मायार और इम्तियाजी सलूक से न सिर्फ एटमी हथियारों के अदम फैलाव के मकसद को धचका लगेगा, बल्कि खित्ते और आलमी अमन और सलामती को भी नुकसान पहुँचने का खतरा है। उन्होंने कहा, इदारों पर पाबंदियां आयद करने का फैसला इम्तियाजी तर्ज अमल, इलाकाई और आलमी सलामती के लिए खतरा है। पाबंदियों का ताज़ा अमरीकी इक़दाम अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करता है। पाबंदियों का मकसद फौजी अदम तवाज़ुन को बढ़ाना है। तर्जुमान ने कहा, पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम 24 करोड़ लोगों ने इसकी क़यादत को अता किया और ये एक मुक़द्दस अमानत है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा कि अमरीकी पाबंदियों के हवाले से कोई ब्रीफिंग होगी तो फिर ही कुछ कह सकेंगे। हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं हो रहे। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई हुई है। वो पार्लियामेंट में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। गवर्नमेंट के मुज़ाकरात इस वक्त चल नहीं रहे। हमने कमेटी ज़रूर बनाई है और कमेटी के पास मैंडेट है मुज़ाकरात की। वो खान साहब ने कहा है, बस सो फार कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अगर हमारे साथ उन्होंने की ब्रीफिंग शेयर कर ली, किस किस्म की पाबंदी लगी है, किसने लगाई है, किस नौयत की है, फिर उस पर इंशाअल्लाह ताला कमेंट करें। लाहौर हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जजेस की तकर्रियों का मामला मौखर। रूल्स की हतमी मंजूरी तक नए जजेस की तकर्रियों का अमल मौखर कर दिया गया है। 21 दिसंबर को 32 रुकनी जुडिशल कमीशन के सामने जजेस की तकर्रियों के लिए मुजव्वज़ा रूल्स पेश किए जाएंगे। जुडिशल कमीशन के इजलास के लिए एजेंडे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान बतौर चेयरमैन जुडिशल कमीशन पाकिस्तान इजलास की सदारत करेंगे। 21 दिसंबर को जुडिशल कमीशन के इजलास से नए जजेस की तकर्रियों का एजेंडा निकाल दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट में जजेस की 25 खाली असामियों को पुर करने के लिए 50 नाम कमीशन को भिजवाए गए थे। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने रूल्स बनाने के लिए खत लिखा था। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में रूल्स कमेटी ने हाई कोर्ट्स में जजेस की तकर्रियों के लिए रूल्स तैयार करके मुसविदा 32 रुकनी जुडिशल कमीशन को अरसाल कर दिया था। लाहौर हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई को एटीसी में वीडियो लिंक के जरिए पेश करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया। बानी पीटीआई की होम डिपार्टमेंट की जानिब से जिस्मानी रिमांड में वीडियो लिंक पर अदालत पेश करने का नोटिफिकेशन गैर कानूनी करार जस्टिस तारिक सलीम शेख की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। तहरीरी फैसले के मुताबिक कानून के मुताबिक इस मामले को काबीना के सामने पेश किया जाता। दहशत गर्दी कानून के तहत इनफरादी तौर पर इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा सकता। होम डिपार्टमेंट ने काबीना की मंजूरी के बगैर वीडियो लिंक पर पेश करने का नोटिफिकेशन जारी किया। ATA के तहत जुराइम इंतहाई खतरनाक होते हैं, मगर आइन मुल्जिमान के बुनियादी हकूक की बात करता है। जिस्मानी रिमांड में मुल्जिमान को वीडियो लिंक पर पेश करना बुनियादी हकूक मुतासिर हो सकते हैं। ट्रायल के दौरान अदालत में मुल्जिम को वीडियो लिंक पर पेश किया जा सकता है। अदालत 15 जुलाई 2024 को बानी पीटीआई को वीडियो लिंक पर अदालत पेश करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार देती है। बानी पीटीआई की दरख्वास्त को मंजूर किया जाता है। बानी पीटीआई के लाहौर में 9 मई के 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड के लिए वीडियो लिंक का नोटिफिकेशन चैलेंज किया।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے NS47 سے متعلق الیکشن ٹریبیونل کو کارروائی سے روک دیا۔ NS47 اسلام آباد سے PTI امیدوار شعیب شاہین کی درخواست پر حکم امتناع جاری۔ الیکشن ٹریبیونل NS47 کے علاوہ دیگر 2 حلقوں سے متعلق کارروائی آگے بڑھا سکے گا۔ NS47 سے طارق فضل چودھری MNA بنے۔ شعیب شاہین نے جیت کو چیلنج کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شعیب شاہین کے الیکشن پٹیشن کے حد تک الیکشن ٹریبیونل کو کارروائی سے روک دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے حکم جاری کیا۔ الیکشن ٹریبیونل نے اسلام آباد کے 3 حلقوں سے متعلق کیس 24 دسمبر کے لیے مقرر کر رکھا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی انڈونیشیا کے صدر سے ملاقات قاہرہ میں D8 سربراہی اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ دو طرفہ تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ انڈونیشیا پاکستان کا قابل بھروسہ تجارتی شراکت دار ہے۔ پاکستان انڈونیشیا کے تعاون اور حمایت سے آسیان کا مکمل ڈائیلاگ پارٹنر بنے گا۔ وزیراعظم نے انڈونیشیا کے صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ دونوں رہنماؤں نے فلسطین کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ وزراء کی عدم موجودگی پر پیپلز پارٹی کا قومی اسمبلی اجلاس سے واک آؤٹ۔ پیپلز پارٹی رہنما نوید قمر نے کہا کیا صرف معمول کی کارروائی چلانے کے لیے اجلاس ہو رہا ہے؟ ہم ایسے جوابات سے بے عزتی محسوس کرتے ہیں۔ کچھ پارلیمنٹری سیکریٹری جوابات کی تیاری کر کے آتے ہیں، سب نہیں۔ ہم ایسے اس اجلاس کی کارروائی میں حصہ نہیں لے سکتے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کے ساتھ حنیف عباسی نے بھی واک آؤٹ کیا۔ وزراء کی عدم موجودگی پر پیپلز پارٹی کا قومی اسمبلی اجلاس سے واک آؤٹ۔ پیپلز پارٹی رہنما نوید قمر نے کہا کیا صرف معمول کی کارروائی چلانے کے لیے اجلاس ہو رہا ہے؟ ہم ایسے جوابات سے بے عزتی محسوس کرتے ہیں۔ کچھ پارلیمنٹری سیکریٹری جوابات کی تیاری کر کے آتے ہیں، سب نہیں آتے۔ ہم ایسے اس اجلاس کی کارروائی میں حصہ نہیں لے سکتے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کے ساتھ حنیف عباسی نے بھی واک آؤٹ کیا۔ اسی پر بات کریں گے۔ فوزیہ علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فوزیہ بتائیے گا کیا اختلافات سامنے آ رہے ہیں اور کون کون لوگ واک آؤٹ کر گئے؟ جی بالکل، قومی اسمبلی کے اجلاس میں ہم نے دیکھا کہ وزراء کی عدم موجودگی اور جو اس کے پہ جو ہے نا پیپلز پارٹی کے ارکان نے واک آؤٹ کیا ہے، کیونکہ گزشتہ جب سے یہ سیشن سٹارٹ ہوا ہے اس میں بار بار یہ کہا جا رہا تھا کہ جو وزراء ہیں وہ اجلاس میں جو وہ شرکت نہیں کر رہے اور وقت پر سوالات میں جوابات ہیں اس پر وزراء یہاں پر موجود نہیں ہوتے۔ اس پر جو ڈپٹی اسپیکر ہے انہوں نے وزیر اعظم کو بھی خط لکھا تھا کہ وزراء کی عدم موجودگی پر جو بھی سچویشن اس اسمبلی میں ہو رہی تھی۔ آج ہم نے دیکھا کہ پھر وقفہ سوالات کے موقع پر جو ہے وہ وزراء موجود نہیں تھے، تو جو پیپلز پارٹی کے ارکان ہیں انہوں نے جو ہے وہ واک آؤٹ کیا اور اس پہ شدید احتجاج بھی کیا، اور بار بار انہوں نے یہ کہا کہ جو سوالات کیے جا رہے ہیں ان کے جوابات جو ہے وزراء کی جانب سے نہیں آ رہے، اور اسمبلی میں جو ہے یہ ایک روایت بن گئی ہے۔ اس پر جو ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ فوزیہ علی، آپ ہمیں آگاہ کر رہی تھیں۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں اتار چڑھاؤ۔ 100 انڈیکس میں 1045 پوائنٹس کی کمی۔ 100 انڈیکس 1,10,024 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ تفصیلات لیں گے حمزہ گیلانی سے۔ حمزہ، آج پھر سے مندی دیکھی گئی ہے سٹاک مارکیٹ میں، کیا رجحان ہے؟ جی بالکل، مسلسل ہم مندی دیکھ رہے ہیں۔ سٹاک ایکسچینج کا آغاز ریڈ زون سے ہوا تھا اور دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس 2,500 پوائنٹس مائنس ہوا تھا۔ وجوہات تو بہت ساری ہیں، لیکن ہم جانیں گے، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سٹاک ایکسپرٹ جبران سرفراز۔ وجوہات کیا ہیں؟ کیا ایسی پروفٹ ٹیکنگ ہو رہی ہے جس سے 100 انڈیکس یکدم 1,08,000 کے پہ آ گیا ہے؟ دیکھیں، جب سے مانیٹری پالیسی آئی ہے ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے 2% سے زائد کی کمی ہوگی۔ اس کے بعد جو اعلان کیا گیا 2% کی کمی کا، یہ بھی اچھا اعلان ہے، لیکن ایکسپیکٹیشن زیادہ تھی، جس کے بعد جو فروخت پہ دباؤ رہا اور میوچل فنڈ کی طرف سے بھی سیلنگ رہی، اور کل جو ہے 3790 پوائنٹ کی تاریخ کی بلند ترین مندی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک دن میں سے زیادہ پوائنٹ جو ہے وہ گھٹے نہیں ہیں، اور آج بھی جو ایک تقریباً 2500 پوائنٹ کی مندی دیکھی گئی، لیکن یہ پروفٹ ٹیکنگ بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ میوچل فنڈ کی طرف سے بھی سیلنگ ہے، اور دوسرے جو کیونکہ اب آلریڈی اتنی پیک پہ تھی بازار 1,17,000 پہ، تو اس کے حساب سے بھی سیلنگ ایک ڈیو تھی، تو کریکشن بھی ہو چکی ہے ابھی۔ اپ کمنگ سیشنز کو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ کہ 100 انڈیکس زگ زیگ پوزیشن میں ٹریڈ ہوگا یا پھر ریکوری ہو جائے گی مارکیٹ کی؟ ظاہر سی بات ہے، جو مارکیٹ جو آل ٹائم ہائی کے لیول پہ ہے تو والیٹیلیٹی تو رہے گی، لیکن یہ کہ تھوڑا کاشس ہو کے کام کرنا چاہیے، اس میں اپورچونیٹیز ملیں گی اور اچھے انٹری اور ایگزٹ دونوں پوائنٹ ملیں گے۔ بہت شکریہ۔ 3 ٹریڈنگ سیشنز کے اندر تقریباً 7,500 پوائنٹس کا نکلا ہوا ہے۔ زگ زیگ پوزیشن میں اس وقت مارکیٹ ٹریڈ کر رہی ہے۔ 2,500 پوائنٹس کی ہم نے مندی دیکھی تھی، اس وقت ریکوری ہو رہی ہے اور مارکیٹ اس وقت کم بیک کر رہی ہے۔ جی، کم بیک کر رہی ہے۔ بہت شکریہ ہم